हेलो क्यूटी पाइस, तो आप लोग कैसी हो? सब अच्छे हो ना, है ना? अपना ख्याल तो रख रहे हो। सो ये न्यू वन स्टोरी स्टार्ट करते हैं एंड टारगेट रखते हैं 10K का। तो 10K व्यू आना चाहिए। ओके, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। यार बहुत मेहनत लगी। ओके, एंड मुझे पता है यार, सपोर्ट तो आप लोग करते ही हो। तो चलो फिर स्टोरी स्टार्ट करते हैं। वैम्पायर किंग। ओके, हाँ ये एक रिक्वेस्टेड स्टोरी है। ओह, मुझे समझ में नहीं आता है कि डेट को समझ में क्या आया है। मेरी शादी क्यों करवाया है उनने तुमसे? देखो मेरे सामने से फालतू बातें मत करो, ठीक है? मैंने नहीं बोला था तुम्हारे डेट से जाके कि तुम्हारी बेटी की शादी मुझसे करवा दो। मुझे ये सब चीज़ें ना बिल्कुल पसंद नहीं है, लड़ाई झगड़ा। देखो तो मुझे ही पसंद नहीं। मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम इस शादी से मना कर दो। ओ प्लीज़, मुझे नहीं करना। मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ। मुझे पता है तुम मुझसे लव नहीं करती हो, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। मैं सबसे 10 कदम आगे रहता हूँ। सो तुम्हें ये लगना चाहिए कि मुझे तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है, एक एक डिटेल। सो तुम सोचो या ना सोचो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। क्यों कर रहे हो तुम ऐसा? मेरी क्या दुश्मनी है तुमसे? दुश्मनी कुछ नहीं है, बस मुझे तुमसे शादी करनी है। सो मैं करूँगा, और तुम्हें मुझसे शादी नहीं करनी है तुम अपना देखो। तुम मुझे क्यों बलि का बकरा बना रही हो? मैं क्यों तुम्हारी बात सुनूं? बोलो। देखो तुम जितने पैसे मांगोगे ना, मैं उतने पैसे दे दूँगी तुम्हें। बस मुझे छोड़ दो। मैं तुमसे प्यार नहीं करती हूँ, मैं यूनबू से प्यार करती हूँ। प्लीज़ मुझे उससे शादी करनी है। प्लीज़ ना, समझो ना, मैं उसके बिना नहीं रह सकती। तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? देखो मुझे रोने वाले इंसान बिल्कुल पसंद नहीं। ओके, और तुम रो गाओ या कुछ भी करो। और पैसे की रही बात, तो पैसे तो मेरे इतनी, मुझे पता है तुम बहुत रिच हो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि तुम मुझसे शादी करोगे। मेरे अंदर तुम्हें क्या अच्छा लग रहा है? मैं क्यूट सी बच्ची हूँ, मैं मानती हूँ, सब कुछ बात ठीक है, लेकिन उसके बाद भी मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती। समझो यार इस बात को। तुम भले ही खुद को हैंडसम मानते हो, लेकिन मेरी नज़रों में तुम हैंडसम नहीं हो। सिर्फ मैं हूँ ब्यूटीफुल, और मैं अपने आप को ही ब्यूटीफुल मानती हूँ। तो मुझे लगता है कि तुम्हें मुझसे शादी नहीं करना चाहिए। ये जियोन जक्कू का छोटा भाई शुगा। क्या हो रहा है भाई? कुछ भी नहीं, छोड़। तेरी भाभी को समझा दे, समझाना हो तो। वैसे तू मत समझा, मुझे पसंद नहीं कि उससे कोई भी बात करे। चल तू यहाँ से। शादी तो मैं इससे ही करूँगा, देखता हूँ कैसे नहीं करती है। जो चीज़ मैंने एक बार डिसाइड कर ली, वो चीज़ फिर मेरी होके ही रहती है। भले ही तुम चाहो या ना चाहो, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? होता वही है जो जियोन जंगकुक चाहता है। देखो मैं तुमसे बोल रही हूँ कि आपकी बेटी को समझा लो कि वो हमारे बेटे को ज़्यादा परेशान ना करे। तो सासू माँ होने वाली, आपको भी समझना चाहिए ना कि मुझे शादी नहीं करना। तो आप ज़बरदस्ती क्यों बोल रही हो मुझसे शादी करने के लिए? और मैं क्यों करूँ आपके बेटे से शादी? देखो भाभी, हम होने वाली, आप समझो इस बात को। हमारे भाई आपको लव करते हैं। जिमिना, तुम शादी कर रही हो? हाँ यूनबू, मैं शादी कर रही हूँ। और तुमसे तो कुछ हो ही नहीं रहा है। ये नहीं मुझे लेके भाग जाओ। नहीं, तुम्हारे पैर में तो मेहंदी लगी है। ठूसो मेरी शादी में और खाओ और जाओ। तुम्हारे पास यही काम बचा है, और कुछ काम तो बचा नहीं है। समझ में नहीं आती तुम्हारी जीएफ किसी और से। तुम किससे बात कर रही हो यहाँ पर? मैंने तुमसे मना करा है ना कि इस इंसान से बात ना करना। तो मैंने उससे कहाँ बात करी है? मैं भी नॉर्मली बात कर रही थी। तुम हर कुछ मत बोलो मुझसे। मुझे पता है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है। तुम मेरी लाइफ में ऐसे रोक टोक नहीं लगा सकते। ओके, और मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कोई मुझे रोके टोके किसी भी चीज़ के लिए। तुम समझदार हो, समझ जाओ इस बात को। क्या हुआ जिमिन, तुम रो क्यों रही हो? तुम्हें क्या करना है? तुम्हें क्या ही करना है? जिमिन प्लीज़ रो मत ना, तुम बताओ तो मुझे। देखो यूनिवर्स, चुपचाप सरापत से यहाँ से चले जाओ। मुझे गुस्सा तो इतना आ रहा है ना तुम्हारे ऊपर। जिमिन मैं तुमसे बहुत लव करता हूँ, तुम ये बात अच्छे से जानती हो। हाँ लव करते हो, इसलिए तो मेरी शादी किसी से भी होने दे रहा हो। तुम्हारी इतनी फट रही है। जिमिन वो बेस्ट यहाँ का कोरिया का नंबर 1 बिजनेस मैन है, मैं उससे कैसे पंगा लूँगा? हाँ देखा, इसको बोलते हैं लव। हाँ पता है मुझे। सिर्फ तुम गरीब ना हो जाओ इस चक्कर में तुम मेरी शादी करवाने के लिए तुम राज़ी हो गए। कितने गिरे हुए हो यूनबू तुम। हाँ मुझे तो पता ही है वो गिरा हुआ है, इसलिए तो मैं तुमसे बोल रहा हूँ कि मेरे साथ रहो और खुश रहो। हाँ तुम भी कोई शरीफ नहीं हो, ठीक है? मेरे को सब पता है तुम भी कैसे हो। तुमको भी पता नहीं क्या चाहिए मुझसे। फालतू में शादी कर रहे हो, ना लव करते हो ना कुछ करते हो, फालतू की शादी कर रहे हो। चलो लव करते हो तो फिर भी एक बात होती कि चलो ठीक है, लेकिन ये क्या है फालतू में? मैं बोल रही हूँ ना। तो आप लोगों को शादी मंजूर है? इस पे साइन करो। मुझे नहीं है शादी मंजूर। क्या आप इसे
منع کروا سکتی ہو؟ ایسے ہی زمین کے چلاتے ہوئے بھی اس کی شادی اس کے ساتھ ہو جاتی ہے۔ دیکھا مجھے پتہ ہی ہے کہ یہاں والے لوگ سب ایسے ہی رہتے ہیں۔ تم لوگوں نے میری زبردستی شادی کروا دی، تمہیں شرم نہیں آئی ذرا سی بھی کہ ایک چھوٹی سی بچی تھے کیسے شادی کروا دی، اور مجھے کہاں ایک جنگل میں لے کے آ گئے تم لوگ۔ یہ کیسا گھر ہے؟ جنگل کے بیچوں بیچ کون رہتا ہے آج کل کی دنیا میں؟ مجھے یہ یہاں پر اچھا نہیں لگ رہی ہے، میں نہیں رہوں گی یہاں پر، مجھے تو سٹی میں ہی رہنا ہے۔ تم کیا سمجھ رکھے ہو میں جنگل میں کیوں رہا ہوں؟ میں نہیں رہوں گی یہاں پر مجھے ڈر لگے گا۔ یہاں پر کوئی بھی نہیں، کتنا سنسان ہے یہ روم۔ یہ کس نے ڈیکوریٹ کیا؟ یہ نے سوچا بھی نہ تو پھر دیکھنا، مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ مجھے کیوں سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ میرے ڈیڈ نے میری شادی کروا لی، ایک بزنس ڈیل کے لیے میری شادی کروا دی۔ اپنی بیٹی کی خوشی بھی نہیں دیکھی کہ میری خوشی کس چیز میں ہے۔ یہ سب چیزیں میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہی ہے؟ میں نے کیا بگاڑا تھا کسی کا؟ میں سب کے ساتھ کتنا اچھے سے رہتی ہوں، سب کے ساتھ سب اچھا کرتی ہوں، میرے ہی ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے میرے ساتھ ایسا؟ او گاڈ پلیز، کیا غلطی کی تھی میں نے؟ بس 40 لاکھ روپے کی گچی کی چپل ہی تو خریدی تھی، اس میں کیا میرے ڈیڈ غریب ہو گئے تھے؟ نہیں نا، لیکن یہ سمجھنے کا نام ہی نہیں ہے۔ ہر ہفتے صرف 3-4 لاکھ کی شاپنگ تو کرتی تھی نا میں، لیکن نہیں، وہ بھی منظور نہیں تھا۔ تم رو کیوں رہی ہو یہ بتاؤ؟ تمہیں کتنے کروڑ کی شاپنگ کرنا ہے نا روز کی، تو میں تم سے منع نہیں کروں گا کہ بھائی تم مت کرو، کہ اتنے یہاں پر خوشی سے رو نا۔ مجھے تمہارے پیسے سے نہیں کرنا ہے، مجھے اپنے ڈیڈ کے پیسے سے بھی کرنا تھا۔ تم کون ہوتے ہو مجھے پیسے دینے والے؟ بولو، اور میں تم سے کیوں ہی لوں پیسے؟ بولو۔ تم ایسے پھالتو کا ہے نا میرے سامنے گیان دینے مت آؤ، مجھے بالکل پسند نہیں ہے کوئی میرے کو فری کا گیان دے۔ بس آ جاتے ہیں منہ اٹھا کے پھالتو کا گیان دینے، اور یہ مت سوچنا کہ تمہاری ایسی ڈینجر آنکھوں سے میں ڈر جاؤں گی، میں کسی سے ڈرتی نہیں ہوں کہ، اور تمہیں کون ڈرا رہی ہے تمہارے کو؟ مجھے ڈرانا بھی نہیں ہے تمہارے کو۔ ویسے مجھے تم سے مطلب بھی کیا ہے؟ بولو۔ پھالتو میں چلاؤ مت، مجھے نیند آ رہی ہے، میں تھک چکا ہوں، چپ چاپ جا کے تم بھی سو جاؤ اور میں بھی سونے جا رہا ہوں گا۔ اور ہاں، اب آواز نہیں آنا چاہیے ورنہ پھر دیکھنا۔ ہاں تو یہ ہے اس محل کا ڈارک پرنس، یعنی کنگ آف ویمپائر۔ دیکھو چپ چاپ سو گیا، بدتمیز کہیں کا، بولا بھی نہیں کہ بلینکٹ کہاں پر ہے یہ تو بتا دیتا، وہاں پر رکھا ہے نکال لو۔ دیکھو تو کتنا روڈ طریقے سے بات کر رہا ہے، تمیز سے بات نہیں کر سکتا تھا کیا؟ چھوڑو، مجھے کیا کرنا ہے اس سے، بدتمیز انسان کچھ بھی کرے، بے شرم کہیں کا۔ چل جمینا سو جا، تو ان سب چیزوں میں پڑی رہے گی تو نیند بھی پوری نہیں ہوگی، ڈارک سرکل آ جائیں گے آنکھوں کے نیچے، پھر میں زومبی کی طرح رہوں گی۔ چل جمینا چل، انسان سے کچھ امید لگانا نا بیکار ہی ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ڈیڈ کو اس کے اندر کیا دکھا تھا کہ انہیں مجھ جیسی نازک سی کلی کو اس کے ہاتھ سونپ دیے۔ اس کی غصے والی آنکھیں دیکھ کے میری آنکھیں بند ہو جاتی ہیں۔ رکو، تم میرا شکار ہو؟ نہیں پلیز مجھے چھوڑ دو، میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ پلیز، تم وائٹ کیوں کر رہے ہو؟ ہے کون ہے؟ میں ہوں، اور کون ہے؟ کائی، تمہارا اینیمی، یو نو نا۔ مجھے پتہ ہے سب، لیکن تجھے انسانوں کا خون پینے کی میں نے منع کرا ہے نا، تجھے پتہ ہے نا کہ میں اس ویمپائر کنگ ہوں، سو تیرا یہ کام نہیں بنتا ہے کہ تو کسی انسان کا خون پیے۔ جو میری مرضی ہوگی میں وہ کروں گا۔ تم ہوتے کون ہو؟ اور میں تمہیں کنگ مانتا ہی نہیں ہوں، تو میں تمہاری بات ہی کیوں مانوں؟ کنگ تم نہیں، کنگ میں بنوں گا۔ اوہ واو، کتنے مست سپنا ہے تمہارا، تھینک یو سو مچ۔ تم صحیح ہو نا؟ بولو، تمہیں کہیں چوٹ تو نہیں آئی ہے؟ نہیں آئی ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ہاں جاؤ، اتنی نائٹ میں آج کے بعد جنگل میں مت گھومنا، کوئی آپ لوگ انسان نہیں رہتے ہو یہاں پر بہت ساری چیزیں رہتے ہیں۔ تم کہاں گئے تھے اتنی نائٹ میں یہ بتا نا؟ تمہارے منہ میں جواب تھوڑی نہیں ہے اب، ہے نا؟ اتنی رات میں مجھ جیسے لڑکی کو اتنے ڈراؤنے محل میں اکیلا چھوڑ کے چلے گئے، اندھیری کوٹری جیسے میں۔ او سوری نا بیبی، وہ تو میں بس گیا تھا تھوڑا سا گھومنے باہر، مجھے نائٹ واک کرنے کی عادت ہے نا، تمہیں نہیں پتہ کیا؟ تم بولتی تو میں تمہیں بھی لے چلتا۔ او پلیز، یہ بیبی کیوں بول رہے ہو تم مجھے؟ او تمہیں کیوں بول رہا ہوں، تم خود سوچو نا بیبی۔ جنگکوک کنٹرول کر۔ او دور ہٹو مجھ سے، مجھے حق کرنے کی تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ میں تمہارا
सर फोड़ दूंगी, समझ गए तुम? अब मेरे पास मत जाना, चुपचाप सो जाओ। बदतमीज कहीं के, शर्म ही नहीं जराती। ऐसे ही वो दोनों लड़के सो जाते हैं। मॉर्निंग, ये क्या था रात में जिमीना, क्या था ये? देख के मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए थे। बदतमीज इंसान ऐसा चिपका चिपकी कर रहा था मेरे साथ, और यू कैसी फीलिंग आती है। वैसे कुछ भी बोलो, बंदा हैंडसम तो है, लेकिन मेरे तो यूम्बू से काम है। इस यूम्बू के बच्चों को भी समझ में नहीं आई। उन्होंने बोला था मुझे लेके भाग जाओ, इसको तो भागते भी नहीं आता है। ऑफिस बचाने के चक्कर में मुझ जैसी कोमल क्यूट सी मोची जैसी बेबी को छोड़ दिया। सही है, कम से कम यहाँ पर मुझे रानी वाला ट्रीटमेंट तो मिल रहा है। बस ये है कि मैं रानी नहीं हूँ। ये पैलेस कितना डरावना है, कितना डार्क है ना। ऐसा लगता है यहाँ पर भूत चुड़ैलों का साया है। एक मेरी जैसी कोमल सी खूबसूरत सी बच्ची बस यहाँ पर फंस के आ गई है। वो जिमीना क्या क्या सोचती रहती है तुझे। चल तैयार होते हैं, मेकअप करेंगे, फिर शॉपिंग पे चलेंगे। लेकिन इस जंगल में कहाँ शॉपिंग मॉल होगा? मैं जंगल में क्यों हूँ? क्या हुआ, क्यों चिल्ला रही हो? तुमने मुझे ये बताओ, तुमने जंगल में क्यों रखे हो? देखो जंगल नहीं है ये तो, ये क्या है? ये हमारा फार्म हाउस है और हम यहीं पर रहते हैं। हमें नेचर से बहुत प्यार है। वाह नाइस, क्या नेचर है तुम्हारा। हाँ वो तो मुझे पता ही है कि मेरा नेचर एकदम कूल है। देखो मुझे ना शॉपिंग करने जाना रहता है। अब तो नहीं जाने से रिया, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि मेरी चीज़ कभी भी मुझसे दूर जाए। तो तुम्हें तो यहीं पर ही रहना पड़ेगा। और हाँ, कभी जाने के बारे में सोचना ही मत। इस महल से, इस पैलेस से बाहर सिर्फ मेरे साथ ही जाओगी तुम। इसके अलावा अगर तुमने सोचा भी ना बाहर कदम रखने की, तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा तुम्हारे लिए। और तुम सोच भी नहीं सकती इतनी बेकार पनिशमेंट मिलेगी। ओ क्या सोच रहे हो तुम? तुम्हारी खोखली धमकियों से मैं डर जाऊँगी? हाँ वो तो तुम्हारी आवाज़ से ही लग रहा है कि तुम डर रही हो या नहीं डर रही हो। ओके, बस मैंने जितना समझाया ना उतना काम करना। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है तो वो काम बिल्कुल मत करना जो मुझे पसंद नहीं। देखो तुम पागल हो गए थोड़े से। मैं नहीं रह सकती ना, तुमको समझना चाहिए। मैं ऐसा नहीं कर सकती। अगर मैं ऐसा करूँगी तो फिर देखो, मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ। तुम्हें कहीं बाहर जाना है तुम मुझसे बोलो, मैं तुम्हें लेके जाऊँगा, घुमा के लाऊँगा, फिर आकर आऊँगा, सब कुछ ठीक है। लेकिन अगर बिना बताए जाने की कोशिश की तो फिर पनिशमेंट तो इतनी हार्ड होगी ना बेबी, कि तुम 2 दिन तक चल भी नहीं पाओगे सुकून से। तुम कैसी बात कर रहे हो? मैं कहाँ जा रही हूँ? ऐसा मत सोचना कि मैं तुमसे डर गई हूँ। क्या हुआ है बेटा? कुछ नहीं मम्मी जी। चलो नाश्ता कर लो, क्या हुआ है? यहाँ पर खाना पीना खा लिया करा करो तुम टाइम पे। और मोम आप लोग तो मुझे खाते हुए ही नहीं दिखती हो। और बेटा भी खाते हुए हम लोग इसलिए नहीं देखते क्योंकि हमें इस टाइम पे भूख नहीं लगती। हम नाइट में लगती है तो हम नाइट में खा लेते हैं। अब इसे कौन बताए कि हम लोग खाना ही नहीं खाते हैं, बिकॉज वी आर वेम्पायर्स एंड वेम्पायर्स खाना नहीं खाते। बेटा वो थोड़ा काम रहता है ना, तो हम लोग फिर उस हिसाब से खाते हैं। अब वो ये सब चीज़ें ना हमें पसंद नहीं है ना, तो हम अंदर की चीज़ें खाते हैं, यानी बना के कुछ फ्रूट जूस टाइप का। डाइट का भी ख्याल रखना रहता है ना। ओ मोम आप लोग कितने डाइट का ख्याल रखोगे? हाँ इसलिए तो बेटा, हाँ मोम इसलिए आप अभी भी कितनी यंग हो ना, ऐसा लगता है जैसे कि मेरी एज की हो आप, बट आप कितनी बड़ी हो मुझसे। लो बेटा ये कॉफ़ी पियो, मैंने तुम्हारे लिए बनाई थी, पता है स्पेशली। थैंक यू सो मच मोम। पता है आपको मेरा इतना सर दर्द कर रहा था, मुझे बहुत कॉफ़ी की बहुत याद आ रही थी। आप जैसी मोम ना सबको मिले। हाँ और मेरी जैसे हबी, मेरी भी तो कभी तारीफ़ कर दिया करो, मेरी भी तो बोल दिया करो कि मुझ जैसा हबी सबको मिले। और प्लीज़, मुझे तुमसे तो कोई मतलब ही नहीं है, बीच बीच में टांग अड़ाने आ जाते हो बदतमीज़ इंसान। शर्म नहीं आती किसी की बात ऐसी चोरी चोरी चुपके सुनते हुए? ओ बेबी, तुम मेरी हो तो तुम्हारी बात चोरी चोरी सुनूं या चुपके चुपके, कौन होता है मुझे कोई रोकने वाला? अगर मुझे किसी ने रोकने की भी कोशिश की ना, तो फिर तुम जानती भी नहीं हो उसका हशर ऐसा होगा ना कि उस बंदे ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि मेरे साथ ऐसा हो सकता है। सोच सोच से भी परे है बेबी, सोच से भी परे। तुम ये हमेशा मुझे डराने की क्यों कोशिश करते हो? तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं डर जाऊंगी तुमसे? मैं तुमसे डरती नहीं हूँ, समझ गए तुम? बदतमीज इंसान। ले दे के मेरे सामने ऐसी बात करने आते हो। अब मेरे से बात मत करना ऐसी, वरना मेरे से बुरा कोई भी नहीं होगा। तुम्हें मैं तुम्हारे रूम से बेदखल कर दूंगी। वैसे वो रूम पे अब मेरा अधिकार है। ओके, अब मत बोलना मुझसे ऐसी। और बेबी तुम डर क्यों रही हो? मैं डर नहीं रही हूँ। वो तो तुम इतनी ऐसी बातें कैसे कर सकती हो? तुम्हारे हबी से बात कर रही हो, कॉन्फिडेंस रिया करो। मैं कॉन्फिडेंस, बचपन से मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस गर्ल हूँ।
مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں. اور بیبی میں تم سے بہت لو کرتا ہوں, تم اس بات کو سمجھو. ہاں, اور یہ کب ہوا؟ 2 منٹ 2 دن کی محبت. نائس, واو, بیوٹیفل, یعنی ونڈرفل والی بات ہوئی ہے. شادی کے ہمارے ابھی ہر 15 ڈیز بھی نہیں ہوا ڈھنگ تو تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی. بولو, اور تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہاری بات پہ اس پہ بھروسہ کروں گی؟ دیکھو, یہ اپنا جو خیالی پلاؤ ہے نا, یہ کہیں اور جا کے پکانا. اور اس جنم میں تو تم یہ بھول جاؤ کہ پاک زمین تم سے لو کرے گی. پاک زمین آلریڈی کسے کرتی ہے. بھابھی میں تم سے ایک بات بولوں؟ ہاں بولو لیسا, کیا ہوا ہے؟ بیٹا تمہیں نا اس کو پیار دو, اسے اچھے سے رہو, وہ تم سے بہت لو کرتا ہے بیٹا. تم اس بات کو سمجھتی کیوں نہیں؟ اور تم وہ یونبو کے پیچھے کیوں لگی ہو جس نے تمہیں برے وقت میں تمہارے ساتھ چھوڑ دیا؟ میں یونبو کے پیچھے نہیں ہوں موم, میں کسی کے بھی پیچھے نہیں ہوں. بس مجھے دقت اس بات سے ہے کہ مجھ سے پوچھا نہیں گیا. وہ تم سے لو کرتے ہیں, تم اس بات کو سمجھو بھابھی. ہاں لیسا, 2 منٹ والی محبت ہو گئی ہے نا, 15 دن میں کسی کو محبت ہوتی؟ وہ تم سے 15 دن سے محبت نہیں کرتے ہیں, تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کچھ. پھر ہم اس چیز کے بارے میں سوچو, ڈیٹیل نکالو اس کے بارے میں. کیا تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ دیکھو, میں نا کسی بات کو سمجھنا نہیں چاہتی. اور تم ایسا کیوں بول رہی ہو کہ وہ مجھے پہلے سے جانتا ہے؟ وہ تمہیں بہت پہلے سے جانتے ہو. کب سے؟ ہاں بہت پہلے سے. اور میں یہ بات نہیں بتا سکتی کیونکہ انہوں نے منع کیا ہے. پلیز لیسا بتاؤ, تم تو میری بیسٹ فرینڈ دیتی ہو نا, تو پھر تم مجھ سے کیوں چھپا رہی ہو؟ پلیز بتاؤ نا کہ کیا بات ہے. کیا تم مجھے بتا سکتی ہو؟ اگر تم مجھے اپنا مانتی ہو تو بتا دو, نہیں مانتی ہو تو کوئی بات نہیں. ویسے بھی یہاں پر ہے ہی کون میرا, صرف آپ لوگ میرا خیال رکھتے ہو ایز اے گیسٹ کے جیسا. کبھی آپ نے اپنی طریقے سے بات کرنے کی کوشش کی ہے؟ میں 15 ڈیز سے یہاں پر ہوں, لیکن بیٹا ہم تم سے ہمیشہ بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ہمیشہ اچھا تمہیں محسوس کرانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن تم ہمیشہ اپنے موم, آپ نے اس سے ایسے بات کرنے کی کوشش کیوں کی؟ وہ کچھ بھی بول رہی ہے, آپ کو صرف سننا ہے, آپ اسے جواب نہیں دے سکتی. میں کچھ بھی بولوں وہ میری ہے, لیکن آپ کو کچھ بولنے کا حق نہیں ہے. یہ سوچ کے بولو کہ آپ بول کس سے رہی ہو. وہ جیون جنگکو کی وائف ہے جس کے سامنے میں کچھ بھی نہیں بولتا ہوں. یہ اتنا غصہ کیوں کر رہی ہے؟ موم نے بولی کیا ہے؟ نارملی تو بات ہو رہی تھی نا ہم لوگوں کی. بھائی کچھ بھی بات نہیں ہے, تم غصہ کیوں کر رہے ہوگے؟ ایسے کچھ بھی بات نہیں ہے, نارمل بات ہو رہی ہے ہماری. اور موم کو ڈانٹنے کی ضرورت نہیں ہے. آج تو میں نے دیکھ لی تمہیں موم کو ڈانٹتے ہوئے. اگر آئندہ موم کو ڈانٹا نا تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا. بدتمیز انسان, ٹائم کی کیسا پاگل انسان ہے یار. اپنی موم کو کون ڈانٹتا ہے؟ اور میں کون لگتی ہوں اس کی کہ میرے لیے ڈانٹ؟ تم میرے لیے سب کچھ ہو, سب کچھ, سمجھ رہی ہو تم؟ او پلیز, یہ بات سن کے نا میرا سر درد ہو گیا ہے. دیکھو میں تم سے کچھ بھی نہیں کہہ رہا ہوں. ہاں تو مجھے پتا ہے تم کچھ بول بھی نہیں سکتے ہو. میں نے تم سے کتنا بولا ہے کہ اپنا خیال رکھا کرو. اور کوئی تم سے اگر بیڈ مینر سے یا بدتمیزی سے بات کر رہی ہے تو اسے جواب دو. تم کوئی کسی عام انسان کی بیوی نہیں ہو. ہاں عام انسان کی نہیں ہوں, میں کسی بھوت پریت کی بیوی ہوں. یعنی کچھ بھی بولتے ہو یار, کچھ بھی. بس اتنا جان لو کہ جو بھی ہے وہ بہت ڈینجر ہے. ہاں کتنا ڈینجر ہو پتہ ہے میرے کو. تم کو شرم نہیں آتی کیا؟ تم صرف میرے سامنے اپنی تعریف کرتے ہو, تمہیں اور کوئی نہیں ملتا تعریف کروانے کے لیے؟ دیکھو میں تم سے جتنا بول رہا ہوں نا اتنا کرو. تمہیں نہیں پتہ ہے ابھی کچھ بھی, جب پتہ چلے گا نا تمہارے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک جائے گی, سمجھ رہی ہو؟ او پلیز, میرے پیروں کے نیچے سے زمین کبھی نہیں کھسکے گی. اور ویسے بھی زمین ایک جگہ ٹکتی کب ہے؟ وہ تو گھومتی رہتی ہے نا, گول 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 گول. ہاں مجھے پتہ ہے کہ تمہارے دماغ میں اتنا ہی دماغ ہوگا. یعنی تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تم پاگل ہو کیا؟ میرے دماغ کے بارے میں بات مت کرنا آئندہ. پاگل انسان نہیں تو. یونبو میرے پاس کیوں کال کر رہی ہے؟ ہیلو بیبی, تم کیسی ہو؟ میں تمہیں بہت مس کر رہا ہوں. میں تمہارے بنا نہیں رہ سکتا. تم میرے پاس آ جاؤ واپس. میرے کو اپنی غلطی کا ریلائز ہوگا ہے. پلیز جمین, یونبو اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے جو بھی. پلیز جمین تم سمجھو اس بات کو. میرے سے غلطی ہوئی ہے تو اپنی غلطی کو سنبھالو اور سدھارو. لیکن اب نہیں سدھار سکتے تم. اب میں کسی اور کی ہوں, اور میں اب کس سے بات کر رہی ہو تم؟ کون ہے یہ؟ وہی ہے نا. ہیلو ہاں کون ہو تم؟ آئندہ کال مت کر دینا. آپ کون؟ میں اس کا ہبی جس سے اس کی شادی ہوئی ہے. میں تمہیں آسمان سے زمین پہ اتارنے میں 2 منٹ نہیں لگاؤں گا, سمجھے کیا؟ ادھر بی یور لمٹ. کس سے بات کر رہا ہو, کس کی ہے وہ, یہ سوچ کے بات کرنا. مجھے بالکل پسند نہیں ہے کہ میری چیزوں سے کوئی اور بات کرے یا میری چیزوں کے بارے میں کوئی اور سوچے بھی, سمجھے کیا؟ آئندہ یہاں پر کال آ گیا نا تو تم اس دنیا میں کال لگانے لائق نہیں بچو گے. اور تم میرے علاوہ کسی کے بارے میں سوچ بھی کیسے سکتی ہو؟
تم سے کتنی بار بول رہا ہے نا کہ میرے علاوہ کسی اور کے بارے میں مت سوچا کرو. کسی کا بھی کال آیا تھا تمہیں جسٹ بلاک کرنا تھا. پاگل ہو گیا تم. چھوڑو مجھے. یہ کیا کر رہا ہو؟ ایسی بدتمیزی میں برداشت نہیں کروں گی. ٹھیک ہے, شادی کر لیے ٹھیک ہے, مجھے نا روکو مت. تم پاگل ہو گیا. یہ کیا کر رہے ہو تم اپنی لمٹ کراس کر رہے ہو. ٹھیک ہے, مجھے یہ سب پسند نہیں ہے. تمہارے پسند ہونے نہیں ہونے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. ابھی میرا پارا بہت چڑھا ہوا ہے, سو چپ چاپ جو میں کر رہا ہوں نا کرنے دو, ورنہ بہت کچھ ہو جائے گا آج. پھر تم مجھے بول بھی نہیں سکتی ہو کہ اس میں میری غلطی ہے. یہ سب میں صرف تمہاری اور تمہاری ہی غلطی ہوگی. سمجھ میں نہیں آتا ہے یہ بندہ چاہتا کیا ہے. یہ کیا تھا. یہ اتنا پازیٹیو کیوں ہو رہا ہے میرے لیے. میں صرف نارمل آج تک پورے 1 منتھ ہونے کو آ گیا ہے میرے کو یہاں پر, لیکن میں نے آج تک کبھی کسی سے بات نہیں کی. تم نے پھر وہی حرکت کری نا. تم سے منع کرنے کے بعد تم یہ سب کیوں کر رہا ہو. میرا پیسی بہت تیز دماغ خراب ہو رہا ہے. یاد رکھو یہ بات کہ تم جس سے بات کر رہے ہو وہ یہاں کا کنگ ہے. ان مارننگ. سوری بیبی. مجھے پتہ ہے کہ تم بہت نازک ہو, میرے لیے ایک پھول جیسی ہو. کیا ہوا, تم مجھے ایسے کیوں دیکھ رہا ہو. کچھ بھی نہیں دیکھ رہا تھا. تم سوتے ہوئے بڑی کیوٹ لگتی ہو. وہ تو میں ہوں ہی. تم جیسے راکشس سے شادی ہو گئی بس مجھ جیسی پیاری سی بچی کی. پاگل انسان. نہیں تو کل کیسے غصہ کر رہے تھے تم. وہ اس کے لیے سوری. مجھے کوئی سوری وغیرہ نہیں چاہیے. وہ تم چاہو یا نہیں چاہو, لیکن میں نے تو سوری بول ہی دیا. اور یاد رکھو کہ میں نے آج تک کسی سے سوری نہیں بولا ہے. تم سے بولا ہے تو خوش نصیب سمجھو خود کو کہ میں نے تم سے سوری بولا ہے. ورنہ میں جنگکوک کبھی کسی سے سوری نہیں بولتا ہے. سم ٹائم لیٹر. میں تمہیں آج ایک سچ بتاتا ہوں. کون سا سچ. ایک بات ہے جو میں چاہتا ہوں کہ میں تمہیں بتاؤں. جے کے ان فلیش بیک. میں نے تمہیں فرسٹ ٹائم کلب میں دیکھا تھا. مجھے ابھی اسی وقت ایک لڑکی چاہیے. اوکے سر, میں جاتا ہوں, دیکھ کے لاتا ہوں. جلدی لانا. اور ہاں یاد رکھنا کہ وہ خوبصورت ہونی چاہیے. تم لوگ یہاں پر کیا کر رہے ہو. واو نائس. یہ کتنا خوبصورت ہے نا ادھر کا. کین یو پلیز ٹیک مائی فوٹو 1 پلیز. یار یہاں پر ایک ویڈیو بھی بنا دو. یہ کتنی خوبصورت ہے. پلیز نا. یہ مجھے چاہیے. کیا ہوا ہے. تم کون ہو. تم مجھے ایسے کیوں دیکھ رہے ہو. کوئی پریشانی ہے کیا آپ کو. مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. تو پھر کیا تم میری فوٹو کلک کر سکتے ہو. کیوں نہیں. وائی ناٹ. تمہارے لیے تو کچھ بھی بیبی. اور آج سے تم میری ہو. صرف میری. دا جنگکوک کی. کیا ہوا. کچھ بھی نہیں. تم کتنی خوبصورت ہو. کھینچ لیا آپ نے فوٹو. ہاں کھینچ لی. دیکھو کیسی ہے. یہ فوٹو تو بہت زیادہ بیوٹیفل ہے. تھینک یو سو مچ. نو تھینکس. فرینڈس میں یہ سب چلتا ہے نا. ہم فرینڈس کب بنے. جسٹ ابھی. تھینک یو سو مچ. وہاں پر بہت زیادہ ڈارکنیس رہتی ہے اس لیے وہ دکھاتا نہیں ہے کہ واو نائس. اتنی پیاری پکچر کھینچی نا. مجھے پتا ہوتا نا وہ کون ہے تو میں اسے روز بلاتی پکچر کھینچنے کے لیے. وہ کتنا اچھا بندہ تھا, لیکن میں اس کا فیس نہیں دیکھ پائی. کتنا اندھیرا تھا وہاں پر. اتنا میرے کو اندھیرے والی جگہ پسند نہیں ہے. وہ تو بیک گراؤنڈ اچھا تھا, ورنہ میں فوٹو بھی نہیں کھینچتی. بیبی تمہارے لیے تو میں کہیں بھی آ سکتا ہوں. مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے یہاں پر کوئی ہے. تمہیں کیوں دکھائے گا بیبی. ایسا کیوں لگ رہی ہے مجھے یہاں پر کوئی ہے. میں تمہیں نہیں دکھاؤں گا کچھ بھی کر لو, لیکن ہاں تم میری ہوگی اب. اور اس کے علاوہ تم کبھی بھی نہیں سوچ پاؤ گی کہ میں ہوں. میں تمہیں اپنا بنا کے رہوں گا بھلے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا پڑے. مجھے پتہ ہے تم انسان ہو. شگا کیا ہوا ہے تمہیں. کیوں رو رہے ہو. بھائی وہ پھر وہاں پر تھوڑی سی لڑائی ہوتی ہے بیکاز کچھ ویمپائر نے شگا کے اوپر حملہ کیا تھا جو جنگکوک برداشت نہیں کر پاتا ہے. تو جنگکوک بہت زیادہ
इंजर्ड हो जाता है, जिसकी वजह से वो वैम्पायर लॉक चला जाता है एंड वहाँ से आ नहीं पाता है। एंड इसी बीच ज़मीना सब कुछ भूल जाती है, वो अपने कामों में लग जाती है इन फ्लैशबैक एंड। और तो क्या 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 मतलब तुम वैम्पायर हो और तुम ये बात मुझसे बोल रहे हो कि तुम वैम्पायर हो। तुम्हें लगता है मैं इस बात पर भरोसा करूँगी कि तुम वैम्पायर हो? तुम्हें भरोसा करना पड़ेगा। ओह, और तुम्हें क्यों लगता है कि मैं तुम्हारी बात पे भरोसा करूँगी? तुम कौन हो जिसकी बात पे मैं द जिमीना पाक जिमीन भरोसा करेगी? आई नो मैं क्यूट हूँ, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कोई भी उल्लू बना के चला जाएगा। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक वैम्पायर हूँ। वैम्पायर नहीं हूँ, मैं वैम्पायर किंग हूँ, द डार्केस्ट किंगडम का किंग। ओह, कितना मजाक करते हो यार, तुसी बड़े मजाकिया हो। तुम्हें यकीन नहीं आ रहा ना? क्या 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 कह रहा है तुमने? पागल हो गया तुम? कूद का? अरे यार तुम तो निपट रहे हो, लेकिन मैं भी निपट जाऊंगी। तुम्हें शर्म नहीं आती? एक छोटी सी बच्ची थी, फूल जैसी बच्ची को लेकर कूद गया पागल इंसान। अब मेरा क्या होगा? तुम समझो इस बात को। मैं तो जा रही हूँ, इससे पहले कि मैं मरूँ उससे पहले मैं तुमसे कहना चाहती हूँ कि तुम बहुत ज़्यादा अच्छे इंसान हो और हम बच गए। वाह, तुम सही हो ना? तुम्हें चोट तो नहीं लगी ना? हाँ मैं ठीक हूँ। तुम पागल हो क्या? अभी तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरा क्या होता? तुम्हें क्या होता? तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? मैं मरूँ या जीऊँ? देखो ऐसी बात मत करो, मुझे पसंद नहीं। तो तुम कहना क्या चाहती हो? एक साइड तुम कहती हो तुम मुझे पसंद नहीं करती हो, दूसरी साइड कह रही हो कि तुम मेरे बिना रह नहीं सकती हो। यानी तुम करना क्या चाहती हो? देखो मैं बस इतना कहना चाहती हूँ कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। ये 2 मंथ में मुझे तुमसे लव हो गया है, तुम्हारी केयरनेस से, तुम्हारी लव नेचर से, तुम्हारे बिहेवियर से मुझे तुमसे प्यार हो गया है। येस, आई एम फॉल इन लव विथ यू। क्या हुआ? कॉन्ग्रेचुलेशन। ओ बेबी, थैंक यू सो मच। आफ्टर 1 मंथ। ओ मॉम, मुझे ये सब चीज़ें अच्छी क्यों नहीं लग रही हैं? और बेबी तुम्हें जो खाना है वो खाया करा करो, बस अपना ख्याल रखा करो। तुम 2-3 रोज से पता है तुम बिल्कुल खाना नहीं खा रही हो अच्छे से। मुझे पता है, लेकिन मुझे भूख नहीं लग रही है। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता पता है ये सब खाना। आफ्टर 1 मंथ। ओ मॉम, मुझे ये वाला अच्छा लगा बस थोड़ा सा। और बेबी तुम्हें जो खाना है वो खाया करा करो, इसलिए वरना मुझे ये अच्छा नहीं लगता है पता है। 2-3 रोज से पता है ये सब चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं। मुझे पता है, चटपटा सा खाना है, कुछ तीखा अच्छा नहीं लगता पता है ये सब खाना। नहीं, वो तो ज़्यादा हो जाएगा। ये वाला अच्छा लगा बस थोड़ा सा। आपको हुआ क्या है? इसमें मैंगो का टेस्ट है ना, नहीं पता। एक काम करो, आप नहीं लगता है पता है तुम्हें, मेरे को ये सब चीज़ अच्छी नहीं लग रही है। ओके लीसा, मुझे कहाँ पर है? चटपटा सा खाना पड़ेगा ना, कुछ तीखा कहाँ पर है? आप पानी पूरी लेके आ जाओ जब तक मैं ये खाती हूँ। वो तो ज़्यादा हो जाएगा, आप खाओ। नहीं, मुझे इमली टाइप की खानी है। ओ भाभी, आपको हुआ क्या है? एक ही प्लेट लीसा, मुझे नहीं पता। एक काम करो, आप मोम को बुलाओ, मोम से कोई मेरा ख्याल भी नहीं रखता है। ओके लीसा, मोम कहाँ पर है? मोम क्या हुआ है कोई बताएगा? मोम कहाँ पर है? आप बुला के लेके आ जाओ जब तक मैं ये खाती हूँ। थैंक यू सो मच भाभी, आप खाओ थोड़ा बहुत तो खाओ जब तक। हाँ लीसा, बस मैंने अभी एक ही प्लेट खाई हूँ, आपको पता है मेरे को ये सब अच्छा लगा। कोई मेरा ख्याल भी नहीं रखता है। टाइम इसकी मुझे बहुत पसंद आया पता है। मैं इससे पहले हम कहीं पर ऐसी जगह नहीं गई। खूबसूरत प्लेस है ये तुमने मुझे पहले क्यों नहीं लेके आए? क्यूट हो तुम्हें पता है, मुझे पहले भी लेके आना चाहिए था ना। ये पानी, ओह अच्छा ऐसा क्या? तुम्हें ये सब अच्छा लगा? तुम लाते मुझे, बोलो। ओ तुम आती मेरे साथ? मुझे बहुत पसंद आया पता है। मुझे पता है कि तुम नहीं आती, इसलिए मैंने तुम्हें नहीं लाया। अब तुम आ सकती है जब तक मुझे पहले क्यों नहीं लेके आए? तुम तो मुझे बहुत अच्छे से जानते हो, मुझे पहले भी लेके आना चाहिए था ना। आखिरकार 2 साल से तुम अच्छा नजर रखा हुआ था तो तुम्हारे बारे में एक छोटी डिटेल से पता है बेबी मुझे। ओ तुम्हें पता है तुम क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है? कुछ पता है मुझे पता है कि तुम नहीं आती, पता है इसलिए तो मैंने तुम्हें नहीं लाया। आई लव यू बेबी जब ला मैंने। ओ वाओ नाइस, तुम तो मुझे बहुत अच्छे से जानते हो। थैंक यू आखिरकार 2 साल से तुम पे नजर रखा हुआ था। मुझे पता है, मेरा ड्रीम था कि मैं तुम्हें यही प्लेस पे लाकर प्रपोज करूंगा। देखा आज मेरा ड्रीम कंप्लीट हो गया। नहीं पता सब कुछ पता है, मेरा भी ड्रीम था कोई मुझे प्रपोज करे। तुमने तो बिना प्रपोज करे मुझसे शादी कर ली थी, बट थैंक गॉड अब तो तुम्हें याद आया कि प्रपोज नाम की भी एक चीज होती है। थैंक यू सो मच। ओ बेबी अब तो बोलना है तुम्हें। मुझे पता है मेरा ड्रीम बोलो आई लव यू यही प्लेस पे लाकर लड़ाई नहीं करना। देखा आज मेरा ड्रीम कंप्लीट हो गया। हाँ और मेरे को मेरा भी ड्रीम था कोई मुझे प्रपोज करे। तुमने तो बिना प्रपोज करे मुझसे शादी कर ली थी, मुझसे बहुत ज़्यादा लव करती हो। थैंक गॉड अब तो तुम्हें याद आया कि प्रपोज नाम की भी एक चीज़ होती है। तुम्हें क्या हुआ है? अब तो बोलना है तुम्हें आई लव यू टू बोलो। आई लव यू टू, मुझे रेस्ट करना, लड़ाई नहीं करना है। मुझे अच्छा नहीं लग रहा है यहाँ पर, मेरी तबीयत थोड़ी डाउन चल रही है ना, तुम्हें पता है ना आज सुबह भी मैंने कुछ खाया, मुझे पता ही था बोला था। अरे मोम को मैं बोलना भूल गई, लीसा गई थी फिर लीसा को कुछ काम था
तुम्हें क्या हुआ आई है? नहीं और मेरे को वाओ, ये देखो चक्कर आ रहा है, कितना ब्यूटीफुल है ना। रेस्ट करना थोड़ा सा। मुझे देखो यहाँ पर अच्छा लग रहा है, मैं यहाँ पर बैठ यहाँ जाऊँ। पर मेरी तबीयत भी थोड़ी मुझे समझ में डाउन नहीं आ चल रहा है, रही है ना। तुम्हें तुम्हें पता है ना, तुम्हें चलना है, मैंने तुम्हें बोला तुम्हें मोम को चलना बोला है। था। अरे तुम देखो मोम मेरे को साथ मैं ऐसा बोलना नहीं बोल भूल गई। सकते। लीसा तो गई बेबी थी, तुम फिर लीसा एक को कुछ डिसाइड काम करो था ना यार, बच्चा तो कि ना तुझे क्या आई करना नहीं। है तुम्हें। वाओ, ये देखो ये प्लेस हाँ, कितना मुझे नहीं ब्यूटीफुल है पर ना। लेना है। ओके, तो मुझे फिर देखो लो यहाँ पर मैंने अच्छा कब लग रहा है, मना मैं यहाँ करा पर है। बैठ जाऊँ। ओके। बेबी मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तुम 2 मिनट में बोल रहे हो कि तुम्हें चलना है, 2 मिनट में बोल रहे हो कि मुझे नहीं चलना है। क्योंकि तुम देखो मेरे परेशान साथ मत ऐसा करो नहीं बोल मुझे। सकते। तो बेबी तुम एक डिसाइड करो ना यार, ओ बच्चा कोई कि बात तुझे नहीं। क्या करना है चलो तुम्हें। इतना तो चलता है ना। हाँ, मुझे नहीं देखो पर मुझे ये लेना सब है। चीज़ें बड़ी अच्छी ओके, तो लगती फिर हैं। लो तुम। हाँ, मैंने बेबी कब मुझे मना पता करा, था। मैं ये सब चीज़ें पसंद है, इसलिए तो मैंने ओके। तुम्हारे लिए ये सब डेकोरेट किया। क्या हुआ है भाभी, तुम क्या पर थे? क्योंकि ओ बेटा परेशान तुम्हारी मत तबीयत करो खराब मुझे। है, लाओ बताना आपका हैंड दो, मैं ओ देखती कोई हूँ क्या बात हुआ। नहीं। चलो इतना क्या तो हुआ चलता है है ना। हाँ। देखो एंड मुझे ये सब चीज़ें बड़ी अच्छी लगती शी हैं। इज हाँ बेबी मुझे प्रेग्नेंट, पता सो है तुम्हें ये सब चीज़ें क्या पसंद है, इसलिए तो मैंने तुम्हारे लिए ये सब मैं डेकोरेट किया। प्रेग्नेंट हूँ। क्या हुआ है भाभी, मोम आप सही तुम बोल क्या रही हो पर ना। थे, ये ओ प्रेग्नेंट बेटा है। तुम्हारी तबीयत मैं खराब डेट है, बनने लाओ वाला बताना हूँ। आपका हैंड तो। क्या ये सब बस मैं देखती हूँ सच क्या है। हुआ। बोलो ना क्या हुआ मोम है जल्दी से। बट एंड वो इंसान है ना। बेटा इससे क्या होता है? तुम लोगों पे क्या डिपेंड करता है क्या ना। तुम उसका अच्छे मैं से ख्याल रखोगे तो प्रेग्नेंट हूँ। कुछ भी ऐसा नहीं होगा जैसे मोम तुम आप उल्टा सीधे सही अपने बोल रही माइंड हो में ना, बात ला रहा हो। ये उससे प्रेग्नेंट कुछ है। भी नहीं होता है। मैं वो डेट बनने वाला इंसान हूँ। है और तुम ये वेम्पायर हो। सब बस तुम सच लोग है। अपने पे ध्यान रखो। बोलो ना वाओ मोम नाइस, जल्दी मैं से। तो बट बहुत हैप्पी हूँ वो यार, ये इंसान फालतू है ना। बात लेके मत आओ ना बेटा यार इससे भाई। क्या होता है? हाँ तुम लोगों लिसा, पे मैं डिपेंड खुश करता है हूँ, ना। मैं तुम खुद उसका भी अच्छे से बहुत ख्याल ज़्यादा रखोगे हैप्पी तो हूँ, मैं कुछ भी बिलीव ही ऐसा नहीं नहीं कर होगा पा जैसे रहा तुम हूँ। उल्टा सीधे बेटा अपने माइंड बिलीव में कर बात ले, ला रहा हो। हमारे यहाँ उससे पर कुछ एक भी नहीं छोटे होता से कि वो प्यारा सा नन्हा सा इंसान है फरिश्ता आने और वाला तुम है। वेम्पायर हो। बस तुम फरिश्ता लोग नहीं अपने पे वेम्पायर ध्यान रखो। मोम। हाँ वाओ छोटा नाइस, मैं तो शैतान। बहुत हैप्पी हूँ यार, ये तो वो तो फालतू हो बात गई लेके ना मत आओ ना यार आखिरकार। भाई। मेरे ऊपर हाँ लिसा, मैं खुश होगा। हूँ, मैं हाँ तो खुद भी तेरे बहुत ऊपर ज़्यादा जाएगा और हैप्पी हूँ, किसके मैं ऊपर बिलीव ही जाएगा? नहीं कर पा रहा हूँ। हाँ मोम बेटा मुझे बिलीव पता कर है। ले, ओ हमारे भाई यहाँ पर एक आपकी तरह छोटे से अब प्यारा सा मुझे नन्हा सा पता है। फरिश्ता आने वाला है। मैं बहुत हैप्पी हूँ। वाओ फरिश्ता नहीं नाइस, आई एम वेम्पायर मोम। प्रेग्नेंट। हाँ वाओ छोटा मैं मौसी शैतान। बनने वाली हूँ। मौसी नहीं बुआ वो तो बोलते हो हैं गई ना लिसा उसे। आखिरकार। मेरे ऊपर बट कुछ गया भी है होगा, आई एम वेरी हाँ हैप्पी। तो तेरे ऊपर ही टाइम जाएगा और स्केप। किसके ऊपर जाएगा। हाँ मोम क्या हुआ मुझे है पता है। ओ भाई आपकी तरह बेबी, तुम अब मुझे पता है, नहीं मुझे खाना है। बहुत मुझे मैं नहीं बहुत खाना। हैप्पी हूँ। मैंने वाओ तुमसे नाइस, बोला था आई ना। एम प्रेग्नेंट। ओ भाभी सिर्फ वाओ 5 मैं मिनट मौसी लेट बनने हुए हैं वाली भाई। हूँ। लिसा मौसी तुम्हें नहीं नहीं बुआ पता है। बोलते हैं मैंने लिसा इसको उसे। बोला था स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम लाना। बट कुछ भी हो, इन्हें आई एम वनीला वेरी फ्लेवर की हैप्पी। लेके आ गया। टाइम बेबी स्कीप। तुम वहाँ पर स्ट्रॉबेरी नहीं थी। तुम क्या इस बात हुआ को है समझो ना। तुमने बोला है बेबी, कि तुम कुछ भी कर सकते हो। मुझे नहीं खाना है। ओ मुझे नहीं सही खाना। बात है भाई, मैंने अच्छे बोला बोलते हो था तुम। ना। मेरे को तो ओ बहुत भाभी मजा आ रहा है। सिर्फ तुम्हें 5 पहली मिनट बार लेट हुए हैं देखते भाई। हुए। लिसा लिसा तुम्हें तुम्हें नहीं ये बात पता तो है। पता ही है मैंने ना कि इसको मैं बोला किसी के था सामने नहीं स्ट्रॉबेरी झुकता हूँ। हाँ आइसक्रीम मुझे लाना। पता है भाई कि इन्हें तू किसी वनीला के फ्लेवर सामने की नहीं लेके आ झुकता। गया। लेकिन बेबी तुम अपनी वहाँ पर बीवी से स्ट्रॉबेरी कैसे शर्म नहीं रे थी। भाई, तुम इस इस बात बात को को समझो समझो ना। ना। और लिसा तुमने बेबी बोला है इसे कि तुम झूठना कुछ तो भी कर पड़ेगा ही सकते ना। हो। ओ सही मुझे बात है कुछ भाई, भी नहीं अच्छे पता बताए है। हो तो बॉस। मेरे को तो आपको बहुत पता मजा आ है रहा है। तुम्हें वो पहली बार प्रेग्नेंट देखते है हुए। क्या, वो लिसा प्रेग्नेंट तुम्हें है। ये बात तो पता ये ही है वो ना कि मैं किसी प्रेग्नेंट के है, सामने नहीं झुकता यानी हूँ। हाँ वो मुझे पता है भाई कि तुम किसी के सामने नहीं बच्चा झुकता। उसके लेकिन पास है। अपनी बीवी से कैसी शर्म ले भाई। वो झुक और जाया ज़्यादा कर, झुक ताकतवर जाया हो कर। जाएगा अगर और लिसा उसका बेबी बेबी उसे ने झुकना तो पड़ेगा ही बर्थ ना। ले लिया तो। मैं ऐसा कुछ मुझे होने कुछ नहीं भी नहीं दूंगा। पता है बॉस। मैं बस ये आपको चाहता हूँ पता कि है वो इस दुनिया में वो ना प्रेग्नेंट रहे। है। मैं क्या उसका वो इतना प्रेग्नेंट है? बर्दाश्त नहीं कर ये सकता। मैंने उसको प्रेग्नेंट एक है, कोई बर्दाश्त कर यानी करके बहुत ज़्यादा जॉन थक चुका हूँ। जंकू का अब कुछ भी करना बच्चा पड़े। बस उसके लास्ट पास है। स्टेज ये होगी कि उसे निपटा दो। वो और ज़्यादा मैं नहीं चाहता ताकतवर हूँ हो जाएगा अगर यहाँ उसका बेबी यहाँ ने रहे। तुम समझ रहे हो बर्थ ना ले मेरी लिया बात को। तो। बॉस मैं वो ऐसा कोई कुछ आम होने नहीं इंसान नहीं है। दूंगा। वो वेम्पायर मैं बस ये किंग है। चाहता हूँ कि वो इस दुनिया हाँ में ना मुझे रहे। पता है। मैं मैं भी उसका इतना एनिमी का बर्दाश्त लड़का नहीं हूँ कर जिसे सकता। उन्हें मैंने मारा उसको था। कोई बर्दाश्त मैं कर काय का बहुत बेटा ज़्यादा हूँ। थक चुका हूँ। अब कुछ भी करना टाइम पड़े। बस स्कीप। लास्ट स्टेज ये होगी कि उसे क्या निपटा हुआ दो। है, मैं नहीं मुझे चाहता हूँ कुछ समझ में नहीं आ रहा, तुम यहाँ पागल हो यहाँ क्या? रहे। तुम समझ रहे हो ना हाँ मेरी तुम बात को। बेबी तुम्हारा बॉस वो 9th कोई मंथ आम कंप्लीट इंसान नहीं है। हुआ वो है। वेम्पायर तुम अपना किंग है। बहुत ख्याल रखो। मैं हाँ बिल्कुल भी मुझे नहीं पता चाहता हूँ है। कि तुम्हें मैं कुछ भी भी उसका हो। लो एनिमी खाओ का ये। लड़का हूँ जिसे उन्हें मारा था। वाह मैं काय का बेटा कितनी हूँ। अच्छी है। टाइम स्कीप।
ٹائم اس کی کیا ہوا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، 5 پاگل منتھ ہو گیا؟ ہوا ہیں گے۔ اوہ تجھے کیا لگا؟ بیبی تمہارا میں شانت 9th بیٹھا تھا منتھ تو میں شانت کمپلیٹ کیوں ہوا ہے۔ بیٹھا تھا؟ تم اپنا بہت میں خیال رکھو، ویمپائر میں بالکل کنگ بھی ہوں، نہیں تم چاہتا لوگوں کہ کی تمہیں کچھ بھی سوچو ہو، سے لو 10 کھاؤ یہ۔ قدم آگے چلنے کا ہنر ہے میرے اندر، اس لیے تمہیں میں ویمپائر کنگ اچھی ہوں۔ ہے۔ تم نے میرے پاپا کو مارا تھا، پتہ ہے ٹائم مجھے، اس کی وہ نارمل انسانوں کی جان آج لیتا تھا، پورے اس 5 انسان اس منتھ ہوا درندے ہیں کو میں گے۔ کیسے اوہ چھوڑ تجھے سکتا کیا ہوں؟ لگا؟ ہاں ہم میں مانتے ہیں کہ شانت ہم بیٹھا خون تھا تو پیتے میں ہیں، ہم شانت کیوں بیٹھا ویمپائرز تھا؟ ہیں، لیکن میں یہ مطلب نہیں کہ ہم کسی نردوش کی جان لیں اس گے، اور انسان 10 میرے قدم قدم آگے آگے چلنے کا کبھی نہیں ہنر ہے ہوگا میرے اندر، اس لیے سمجھ تو رہے میں تم؟ ویمپائر اور کنگ ہاں ہوں۔ جتنی تم نے تیری میرے اوقات ہے پاپا نا کو اتنا مارا کام تھا، کرنا۔ پتہ ہے مجھے، وہ پتہ ہے کہ نارمل مجھے تجھے انسان مارنے میں 2 جان سیکنڈ لیتا تھا، ٹائم نہیں اس لگے گا، انسان اس تجھے درندے کو جانتا میں ہے، کیسے چھوڑ لیکن اس کے سکتا بعد ہوں؟ بھی ہاں تم ہم پنگا مانتے ہیں کہ کتنے ہم لیا، خون پیتے ہیں، ہم جون ویمپائرز نے، لیکن یہ جون مطلب نہیں کہ ہم جنگکو کسی نردوش کی جان لیں گے، یعنی اور میرے راج میں ایسا کبھی نہیں ہوگا، او پلیز میرے سمجھ سامنے رہے تم؟ تمہارا نام مت اور لو، ہاں اوکے تو جتنی لے۔ تیری اوقات ہے نا اتنا کام کرنا۔ میں مجھے نے پتہ پہلے ہے کہ بول مجھے تجھے سمجھایا تھا مارنے نا میں کہ 2 میرے سامنے سیکنڈ کا ایسی ٹائم حرکت نہیں لگے گا، مت تجھے کرنا، بات میرا جانتا ہے؟ دماغ خراب ہو لیکن اس کے جاتا بعد ہے۔ بھی تم نے پنگا میں کتنے کسی کو لیا؟ ماننا نہیں چاہتا جون تھا، جنگکو، کیونکہ میرا بیبی برتھ لینے جون والا ہے، دنیا میں جنگکو، آنے والا ہے آج وہ، یعنی اس لیے میں او خون نہیں پلیز چاہتا تھا، میرے لیکن سامنے تمہارا کیا ہی نام کر مت لو، سکتے ہیں، اوکے تو لے۔ تیری
تیرے خون سے ہی اس کا سواگت ہوگا پہلے شاید. سمجھایا تھا آخرکار نا کہ میرے ویمپائر سامنے کی کی حرکت چاہے مت اتنا تو کرنا ہی پڑے گا. خراب ہو کنگ جاتا. کا میں کسی کو مارنا نہیں چاہتا تھا کیونکہ میرا بیبی برتھ اچھا لینے یہ والا ہے, پلان دنیا کر میں دیا ہے. آنے والا ہے. آج دیکھتے وہ ہیں. ویٹ اس لیے کرو میں 5 خون منتھ, نہیں اس کے چاہتا تھا, بعد لیکن تمہیں پتہ کیا چلے ہی گی کر تمہاری سکتے اصلی ہیں. اوقات کیا ہے. ان تیرے پریزنٹ خون سے ہی اس کا سواگت ہوگا کیا شاید. ہوا ہے. آخرکار مجھے بہت ویمپائر زیادہ کا نیند آ بچہ ہے, رہی اتنا سو تو جا کرنا ہی بیٹی. پڑے گا. آرام سے کنگ ریسٹ کا کرو کے فاسٹ سے کیا ہوا, تم کیا اچھا سوچ یہ رہے ہو پلان کہ کر دیا ہے. اوکے کچھ بھی دیکھتے نہیں, ہیں. بس میں یہ سوچ رہا ہوں ویٹ کرو 5 کہ منتھ, اس ہمارا کے بیبی بعد آنے تمہیں والا پتہ ہے. چلے گی تمہاری اصلی اوقات کیا ہے. ان ہاں پریزنٹ او میں بیبی سب سن کیا سکتا ہوا, ہے. بیبی وہ مجھے کیسا بہت ہے, زیادہ نیند کیا آ رہی باتیں ہے. کرتا ہے سو جا بیٹی. وہ تم سے آرام بہت سے لو ریسٹ کرتا ہے, کرو بہت کے ساری باتیں کرتا ہے. وہ تمہیں کیا بہت ہوا, زیادہ تم کیا چاہتا ہے سوچ رہے ہو جمینا, کہ جیسے تم کچھ چاہتے بھی ہو, نہیں, بس ہے میں نا, یہ سوچ رہا ویسے ہی ہوں نا کہ تم ہمارا سے بیبی بہت آنے زیادہ لو والا ہے کرتا ہے. جیسے تم کرتے آپ ہو. ہاں وہ میری طرح تم سے میں بہت زیادہ سب لو سن کرتا سکتا ہے. ہوں. او بیبی واہ, وہ میں بہت کیسا ہے. دیکھتی ہوں, کاش کیا میں بھی اس باتیں کی کرتا باتیں ہے وہ. سن سکتی. وہ کیا تم میں سے بہت ویمپائر لو بن کرتا ہے, سکتی. بہت ساری باتیں کرتا ہے. پلیز نا, وہ تمہیں تم بہت سمجھو اس زیادہ بات کو. چاہتا ہے نہیں جمینا, بیبی, تم جیسے تم انسان ہی ٹھیک چاہتے ہو. ہو, ہے میں نا, نہیں چاہتا ہوں کہ ویسے ہی تم نا. ویمپائر وہ بنو. مجھ سے تم بہت کیسے زیادہ ہو لو یار, میں کرتا تمہاری ہے وائف جیسے ہوں. تم میں کرتے ہو. پورے گھر میں صرف ہاں ایک وہ میں ہی میری طرح. انسان ہوں. تم سے تو بہت کیا زیادہ ہوگا لو بیبی, کرتا تمہیں ہے. سب تو لو واہ کرتے میں ہیں نا, بہت سب تو دیکھتی تمہاری ہوں, کیئر کاش میں بھی کرتے اس ہیں, کی تمہاری باتیں فکر سن کرتے سکتی. ہیں. کیا میں ویمپائر بن سکتی. پلیز واہ نا, بیبی, تم تم کیسے سمجھو ہو, اس تم بات کتنے کو. کیوٹ ہو نہیں بیبی, یار. تم واہ, انسان ہی ٹھیک ہو. تم میں نہیں چاہتا ہوں کہ تم لیسا, ویمپائر بنو. تم کیا کیسے ہو ہوا ہے, یار, میں بچہ تمہاری وائف ہوں. ابھی اتنی میں پورے جلدی. گھر میں صرف ایک او میں میں ہی تو بیبی انسان سے ہوں. بات کر رہی تو ہوں نا, کیا تمہیں ہوگا پتہ ہے بیبی, نا تمہیں بھابھی, ہم سب تو لوگ لو ویمپائر کرتے ہیں ہیں. نا, سب تو ارے یار تمہاری تم کیئر لوگ کرتے صحیح ہیں, ہے گا, تمہاری فکر تم میری کرتے بیبی ہیں. سے بات کر لیتے ہو, میں اس کے موم ہو کے میں ہی واہ نہیں کر بیبی, پاتی ہوں تم اس سے بات. کیسے ہو, تم تو وہ کتنے آج کیوٹ ہو آنے والا یار. ہے نا گھر, واہ اس کے بعد آپ تم کر لینا بھابھی. لیسا, او ریئل بات ہے کیا نا, آج ہوا وہ ہے آ جائے بچہ, گا پکا ابھی بتائے. اتنی ہاں جلدی. ان نے ہم سے او بولا ہے میں کہ اس وہ آج آ بیبی سے جائے گا. بات کر رہی ہوں نا, اور تمہیں نائس, پتہ ہے نا اچھی بھابھی, بات ہم ہے نا, لوگ ویمپائر ہیں. تم لوگوں کا ارے یار ڈاکٹر تم بن لوگ جانا صحیح چاہیے. ہے. تم میری بیبی سے بات کر کیوں لیتے ہو, میں تو اس کے تمہیں پتہ موم ہو چل کے جایا میں ہی کرے نہیں گا نا کر کہ پاتی ہوں ہاں اس سے وہ بات. کوئی آنے والا ہے. تو وہ ٹائم آج از آنے کیپ والا ہے نا گھر, ان بیبی اس کے بعد برڈ. آپ کر لینا او بھابھی. واو او نائس. ریئل بات او ہے نا, آج بیبی وہ آ تم جائے کتنے گا, پکا کیوٹ ہو. بتائے. ہاں واو. ان نے ہم سے بولا او ہے کہ تم وہ آج آ لیسا ہو جائے گا. نا. اور ہاں نائس, میں اچھی لیسا بات ہے ہوں. نا. تم تمہاری لوگوں کو بوا. ڈاکٹر بن جانا او چاہیے. پلیز. بوا مت کیوں بولو اوکے, تو تمہیں بس پتہ چل نارمل جایا لیسا کرے گا نا بولنا. کہ ہاں وہ تم کوئی کتنے آنے والا کیوٹ ہے. ہو نا, ٹائم از یہ کیا کیپ چل رہی ہے لیسا, ان بیبی تم اس برڈ. کو رسپیکٹ کرنا او سکھاؤ. واو او نائس. پلیز او نالیشا بیبی بیبی سے تم کچھ کتنے مت کیوٹ بولو. ہو. بیبی واو. وہ تمہاری او تم موسی لیسا نہیں ہو ہے, نا. بوا ہیں. ہاں مجھے میں پتہ لیسا ہے, ہوں. لیکن میں لیشا تمہاری بیبی بوا. بولوں گا او نا ان سے. پلیز. بوا کیوں مت بولو تم اوکے, بیبی کیوں بولو بس گے اس سے. میں نارمل بڑا لیسا ہو کے ان سے بولنا. شادی کروں گا. تم وہ کتنے بہت زیادہ کیوٹ ہو نا, کیوٹ ہیں. یہ کیا چل رہی ہے لیسا, ارے تم اس کو رسپیکٹ کرنا او سکھاؤ. ڈیڈا او موم پلیز ایسا مت پلیز کرو نا. نالیشا بیبی سے کچھ مت مجھے بولو. لگتا ہے کہ بیبی وہ یہ تمہاری اس کو لیسا موسی پسند آ نہیں ہے, گئی ہے. بوا ہیں. مجھے پتہ ہے, کرو گی نا آپ لیکن میں شادی. لیشا بیبی بولو. بولوں گا نا ان سے. نہیں کیوں کیا بولوں اس تم پہ میں. بیبی کیوں ہاں بولو گے اس بیبی پہ, میں میں بڑا ہو کروں گی. کے ان سے شادی تمہارے لیے کروں تو گا. وہ بہت سنگل زیادہ بیٹی ہوں میں کیوٹ آج ہیں. تک. لیزا ارے تم یہ کر کیا رہی او ہو. ڈیڈا او پلیز تھینک یو ایسا مت بیبی. کرو نا. مجھے موم لگتا آپ ہے کہ ایسے مت بولو یہ اس کو اوکے. لیزا پسند آ گئی ہے. یس, کرو گے نا آپ شادی. بیبی بولو. نے جیمینا نہیں کو کیا بائٹ بولوں کر اس پہ لیا تھا, میں. جس کی وجہ ہاں سے بیبی اب میں کروں گی. جیمینا بھی تمہارے ویمپائر لیے ہے. تو اینڈ سنگل بیٹی ہوں میں آج ہمارا تک. کوکی تو آلریڈی لیزا ویمپائر تھا تم یہ ہی. کر تو کیا رہی ہو. بتا او کے جانا تھینک یو اسٹوری کیسی بیبی. بنی, بہت محنت کر. او موم. سو جیمینا کو بیبی نے وائٹ کر لیا تھا. سو جیمینا بھی ویمپائر بن گئی, بیکاز ویمپائر کے کاٹنے سے کوئی بھی انسان ویمپائر بن جاتا ہے. اینڈ ہمارا کوکی تو آلریڈی ویمپائر تھا ہی. سو اس کے آگے کا سین 18+ والوں کے لیے نہیں ہے. سو آپ لوگ پلیز مت دیکھنا اوکے. او بیبی پلیز. کیا کر رہے ہو تم کیا کرنا چاہ رہے ہو. ہمارا بیبی اٹھ جائے گا, اب بھی حال سویا ہے. جب سے میں اس میں لگی تھی نا. پلیز کوکی. سو یہ اسٹوری یہیں پہ کمپلیٹ ہوتی ہے. اپنا خیال رکھنا اینڈ بتا کے جانا اسٹوری کیسی بنی ہے اوکے. بہت زیادہ محنت کری ہوں اس میں نے. اور لائک کرنا, شیئر کرنا, سبسکرائب کرنا. بائے بائے.